अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। आज उसकी हमारी दूसरी क्लास है। ज़मीर मुनफसिल, एक मरतबा इसका यादा करेंगे। मेरे साथ आप यादा करते हुए पढ़िएगा। हुआ, वो एक मर्द, हुमा, वो दो मर्द, हुम, वो सब मर्द। अंता, आप एक मर्द, अंतुमा, आप दो मर्द, अंतुम, आप सब मर्द। अना, मैं एक मर्द, नहनु। हम सब मर्द। जी, अब मैं उर्दू अल्फाज पढ़ूंगा, आप अरबी अल्फाज पढ़िएगा। वो एक मर्द, हुआ, वो दो मर्द, हुमा, वो सब मर्द। हम, आप एक मर्द, अंता, आप दो मर्द, अंतुमा, आप सब मर्द। अंतुम, मैं एक मर्द, अना, हम सब मर्द। नहनु। जी, ये हमारी जमीन डिटेल्ड प्रोनाउन थी जो अभी तक हमने पढ़ी है, याद कर लिया। अब आगे चलते हैं। ये कुछ दोहराने के तरीके थे जो हमने कर लिए, कुछ इसमें बाकी है जिसको इंशाल्लाह हम नेक्स्ट टाइम में करेंगे। अब हम सबसे पहले देखते हैं, क्योंकि हमारा मकसद सिर्फ अरबी ग्रामर पढ़ना नहीं है, हमारा मकसद था कि कुरान मजीद का तर्जुमा सीखना। बिल्कुल। तो कुरान से मकसद सिर्फ तर्जुमा पढ़ना था नहीं, कुरान मजीद के आयात के कुछ पैगाम है मेरे और आपके लिए। अल्लाह रब्बे कायनात ने, उस रब्बे लम यज़द ने मेरी और आपकी गाइडेंस और रहनुमाई के लिए कुछ उसमें अहकाम रखे हैं। कुछ जाहिर से कोई बातन से मुताल्लिक है, वो भी होंगे, लेकिन क्योंकि हमारी बेसिक है मकसद, जो ग्रामर हमने पढ़ी है उसको प्रैक्टिकली कुरान मजीद के आयात में देखेंगे। तो आज के सबक में हमने ज़मीर मुनफसिल जिसको रिवाइज किया है, दोहराया है, अब उसको देखेंगे कुरान मजीद के आयात में उनका इस्तेमाल किस अंदाज में है, किस तरीके से है। जी, सबसे पहले इस आयत को गौर से पढ़ेंगे हम, फिर उसमें उस लफ्ज को देखेंगे जो भी हमने ज़मीर मुनफसिल में पढ़ा है कौन सा है, फिर देखेंगे इस आयत का मफहूम और माना मुझे और आपको क्या कहता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुवल्लाहु अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु आलिमुल गैबी वश्शहादा हुवर रहमानुर रहीम। एक एक लफ्ज का तर्जुमा करेंगे, तक़्तिई तर्जुमा करेंगे, एक एक लफ्ज का तर्जुमा करेंगे, और आगे जब हमें खुद करना पड़ेगा तो इसी अंदाज में हम एक एक लफ्ज का तर्जुमा करेंगे। ये हमारा बेसिक है। हुआ, वो, हुआ अल्लाह, वो जात, अल्लज़ी, जो, ला, कि नहीं है, इला, कोई माबूद, इल्ला, मगर, हुआ, वही, आलिमुल गैब, जानने वाला है गैब का, व शहादा, और जानने वाला है जाहिर का, हाजिर का, हुआ, और वही, अर्रहमान, रहमान है, और रहीम, रहीम है। या रहमान बहुत बड़ा मेहरबान है, अर्रहीम इंतहाई मेहरबान है, इंतहाई रहीम है। ये तो इसका लफ्जी तर्जुमा था। अब उसके बाद इस आयत में दूसरी चीज जो हम देखेंगे कि कौन सा लफ्ज है जो पीछे हमने पढ़ा है और यहाँ मौजूद है, कहाँ कहाँ पे है। तो जब इस आयत पे गौर से हमने देखा तो एक लफ्ज है जो हमने पढ़ा है वो 3 मरतबा रिपीट हो रहा है इस आयत में। हुआ, वो एक, हुआ, वो एक, और तीसरी मरतबा यहाँ है हुआ, वो एक। लफ्जी तर्जुमा, उसके बाद जो लफ्ज हमने पढ़ा उसको देखा, उसका मतलब कि वो एक के लिए आया है, और यहाँ रब्बे कायनात लिया है, इसलिए हम लफ्ज मर्द नहीं कहेंगे, वो एक, क्योंकि वो जात मौसूफ बिसिफत है। अब उसके बाद दूसरा ये कि इस आयत का कुछ मफहूम भी है, ये मुझे और आपको अमली मश्क के साथ का कुछ अकायद की तरफ भी मुझे और आपको लेके जाती है, और जो सबसे बुनियादी अकीदा, अकीदा तौहीद उसकी तरफ। अल्लाह कौन है, अल्लाह की जात की पहचान है इस आयत में, और आयत के अंदर पहचान भी अल्लाह की दोनों तरह की है, जात की भी है, सिफात की भी है। देखिए, वो अल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा, पहली आयत में कर दी कि वो अल्लाह वो जात है कि कोई भी इलाह नहीं है कायनात में मगर वही है।
الہ کا مطلب معبود، عبادت کی کوئی قسم بھی ہے اس کے لائق اور سزاوار صرف وہ ایک ذات۔ یہ ذات کی تعریف کر دی کہ کائنات کے اندر اس کی ذات کے اندر کوئی شریک نہیں، جیسے کہ یہود عزیر ابن اللہ کہہ کر اللہ کا بیٹے کے قائل ہو کر دو خداؤں کی ذات کے اندر قائل ہو گئے، اور عیسائیوں کی باری آئی تو وہ تثلیث کے قائل ہو گئے، تین خداؤں کے نعوذ باللہ قائل ہو گئے۔ اس کے بعد گوتم والوں کی بات آئی تو وہ چار کے ہو گئے۔ مشرکین کی بات آئی تو انہوں نے حجر شجر سے لے کر کچھ چیز نہیں چھوڑی، اس کو کچھ نہ کچھ معبود کے احکام دے کر اس کو بھی رب کے ساتھ شریک بنا دیا۔ تو اللہ نے اعلان کیا دے دی وہ اللہ ایک ہے، وحدہ لا شریک، کوئی کائنات میں اس کی ذات کے اندر عبادت شریک نہیں ہے، لہذا عبادت کا کوئی مستحق نہیں۔ اور دوسری آیت اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات کی طرح اشارہ ہے عجیب انداز میں، عالم الغیب والشہادہ هو الرحمن الرحیم۔ اللہ کی صفات میں اس آیت کے دوسرے حصے میں دونوں صفات کی طرح اشارہ کر دیا۔ عالم الغیب والشہادہ دو صفات ذکر کی ہیں ایک قسم کی، هو الرحمن الرحیم یہ دو صفات دوسری قسم کی۔ پہلی صفات کے بارے میں ان کا صفات کو کہتے ہیں صفات سلبیہ، اللہ کی وہ صفات جن کو سلبیہ کہا جاتا ہے، سین کے ساتھ، سین لام با، سلبیہ۔ سلب کا معنی ہوتا ہے کہ کسی چیز کو کھینچ کے کسی ایک خاص ذات میں بند کر دینا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کچھ صفات ایسی کہ وہ کائنات سے اللہ پاک نے سلب کر کے صرف اپنی ذات کے لیے رکھی ہے، کائنات میں کسی میں نہیں ہو سکتی۔ جیسے یہ دو صفات ذکر کر اور بھی ہیں لیکن یہ اشارہ ان کی طرف کر دیا، عالم الغیب و شہادہ، کہ کائنات کے اندر غیب ہر چیز کا جاننے والا وہ صرف ایک اللہ ہے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ اللہ کے علاوہ کائنات میں کوئی ایسا ہو کہ جو ہر قسم کا غیب جانتا ہو۔ وہ شہادہ، اور اس طرح کائنات میں ہر جگہ اپنے علم کے ساتھ، اپنے اختیار اور قدرت کے ساتھ ہر جگہ موجود حاضر ناظر وہ رب کی ذات ہے، کائنات میں کوئی نہیں ہے، یہ اللہ کی صفات ہے۔ اسی طریقے سے اور بھی اللہ کی، جیسے تکبر کے بارے میں آتا ہے، تکبر کے بارے میں کہ یہ اللہ کی رضا ہے، کوئی اس کی رضا کو مت چھینے، اور جو اس کی اس رضا کو تو وہ تباہ و برباد اور خسر ہوگا۔ اس طرح اللہ کی اور اختیار کلی وہ اللہ کے پاس ہے۔ اور بہت سی اللہ کی صفات ہیں، ان صفات کو کہتے ہیں صفات سلبیہ، کائنات میں کسی میں نہیں ہو سکتی، یہ ربی۔ اگلی دوسری آیت میں دوسرے حصے میں دوسری آیات ہے، ان کو کہتے ہیں صفات ایجابیہ، وہ الرحمن الرحیم۔ صفات ایجابیہ کا کیا حکم ہے؟ ان کا حکم تو یہ کہ یہ کائنات میں اللہ کے علاوہ نہیں ہو سکتی، اور اگر کوئی ان کو کائنات میں کسی اور میں مانتا ہے تو اس کو حکم قریب قریب وہی ہوتا ہے جو اللہ کی ذات میں کسی کو شریک کر دیتا ہے۔ وہ الرحمن، یہ صفات ایجابیہ ہے۔ کیا مطلب ایجاب کا؟ ایجاب کا مطلب قرآن کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتایا سورہ بقرہ میں، صبغۃ اللہ ومن احسن من اللہ صبغہ، اے بندے یہ رب کا رنگ ہے، اور یہ اس رب کے رنگ میں اپنے آپ کو رنگتا جا، اللہ کے مقام اور مرتبوں میں چڑھتا جائے گا، تیری ولایت ہر لحاظ سے کامل ہوگا۔ کیسے؟ اللہ پاک کہتے ہیں بندے میں رحمان ہوں، میں رحیم ہوں، اور تو راحم بن جا، ارحم من فی الارض یرحمک من فی السماء، تو زمین والوں پہ رحم کر، وہ آسمان والا تیرے اوپر رحم کرے گا۔ اللہ کہتا ہے بندے میں رحمان اور رحیم ہوں، تو رحم بن کے زمین والوں پہ رحم کر۔ یہ صفات ایجابیہ۔ اللہ کہتا ہے میں رحمان ہوں تو رحم بن جا۔ اللہ کہتا ہے بندے میں عالم ہوں، تو عالم اور عالمہ بن جا، میرے دین کا علم سیکھ، میری کتاب اللہ کو پڑھ، میری کتاب اللہ کو سمجھ، جتنا اس کو تو سمجھے گا، جتنا اس کو میری بندی تو پڑھے گی، اور جتنا علم اس کا حاصل کرے گی، میرے ہاں تیرا مقام اور مرتبہ اتنا بڑھتا ہے، جتنا علم سیکھتے جاؤ گے اتنا تمہارا مقام بڑھتا جائے گا۔ اسی طرح جو جتنے بڑے علماء ہوتے ہیں ان کی شہرت بھی ہوتی ہے، اور ان کے لوگ کیوں کہ ان کا مقام اللہ کے یہاں بڑھتا جاتا ہے تو عوام میں بھی بڑھ جاتا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے علماء اور مشائخ کی حفاظت فرمائے۔ تو یہ عالم، اللہ پاک کہتے ہیں عالم، تو عالم یا عالمہ بن جا، جتنا علم اتنا مقام مرتبہ۔ اللہ کہتے ہیں بندے میں صبور ہوں تو صابر بن جا، میں شکور ہوں تو شاکر بن جا،
अस्साबिरु व शाकिरु किलाहुमा फिल जन्ना। ये अल्लाह की वो सिफात है, ये अल्लाह के वो रंग है जिनके बारे में अल्लाह ने कहा कि बंदे इनमें रंगते जाओ, मेरा हाथ तेरा मकाम और मर्तबा बढ़ता जाएगा। तो दोनों सिफात का अलग-अलग हुक्म, आलिमुल गैब व शहादा, सिफात सलबिया अल्लाह के लिए, कायनात में किसी में नहीं, और सिफात इजाबिया बंदे ये तो अल्लाह के रंग है, जितना रंगता जाएगा अल्लाह के यहाँ मकाम मर्तबे में बढ़ता जाएगा। तो आयत का मतलब और मफहूम ये तौहीद के लिए थी। अगली आयत में देखते हैं, गौर से तर्जुमा करेंगे। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वहुम फी गफलतिन वहुम ला युमिनून वहुम फी गफलतिन वहुम ला युमिनून वहुम, और वो सब मर्द फी में गफलतिन, गफलत में है, वहुम, और वो सब के सब ला युमिनून, इस गफलत की वजह से यकीन नहीं करते, ईमान नहीं लाते। आयत का दूसरा हिस्सा ला नुखलिफु, खिलाफ से है, खिलाफ करना, इख्तिलाफ करना। ला नुखलिफु, ना खिलाफ करेंगे हम, नहनु हम, वला और ना अंता आप। अब इन दोनों आयतों में देखें कि कौन कौन से लफ्ज हमने पढ़े हैं। हुआ, हुमा, हुम, एक लफ्ज तो हुम दो मरतबा आया, हुम और हुम, वो सब मर्द। नीचे आयत में आते हैं ला नुखलिफु नहनु, जमा मुतकल्लिम के लिए नहनु, हम सब मर्द, वला अंता और आप एक मर्द। वह है कि इन दो आयतों में तीन लफ्ज हैं जो हमने पढ़े हैं, हुम, नहनु, अंता, वो सब, हम सब, आप एक मर्द। अब आयत की ये अमली मश्क था कि इसमें कौन कौन से लफ्ज हैं उनका। तो देखिए वहुम फी गफलत, वो सब के सब गफलत में है, वहुम, और इसी वजह से वो सब के सब ला युमिनून, यकीन नहीं करते। ला नुखलिफु, खिलाफ नहीं करेंगे, नहनु हम, वला अंता और ना आप। अब ये तो लफ्ज थे जो हमने पहचाने हैं, जो ज़मीर मुनफसिल में पढ़े, उनका तर्जुमा भी किया। अब आते हैं कि ये आयत मुझे और आपको क्या कहती है। 1 से 2 मिनट है। वहुम फी गफलतिन, कुफ्फार के बारे में, ये दुनिया के अंदर इतने मगन हो गए, इतने मशगूल हो गए, इतने मसरूफ हो गए, और इसी गफलत की वजह से हुम ला युमिनून को मौका ही नहीं मिलता कि ये आखिरत के बारे में सोचें। इस चंद दिन की, चंद घड़ियों की, चंद सालों की जिंदगी है, उसके बाद अनलिमिटेड जिंदगी के लिए कुछ सोचते ही नहीं है। गफलत है, जब गफलत है तो उसी वजह से ईमान नहीं लाते। डायरेक्ट हुक्म कुफ्फार के लिए मुखातिब मैं और आप भी हैं, और आज मेरी और आपकी बल्कि पूरी उम्मत मुस्लिमा भी इसकी तरफ जा चुके हैं। हम फी गफलतिन, नफ्सा नफ्सी के आलम में 24 घंटे हमारे पैक हो गए। इस टाइम में ये करना है, ये करना है, ये करना है, किसके लिए? ये आइंदा की 25-30 साल जिंदगी, जब बच्चा होता है तो उसकी पढ़ने के बाद की जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए, उसके लिए गफलत नहीं एक जरा बराबर भी। क्यों? ये बच्चे को अगर अच्छी तालीम ना दी, सुबह सब एक मशीन की तरह लगे होते हैं, बच्चे को जल्दी उठाएंगे, नहलाएंगे, दहलाएंगे, वालदा तैयार करेगी, नाश्ता लंच देगी, वाले धूल लगाएगा, गाड़ी के इंतजाम करेंगे, ट्रैफिक के अंदर बच्चे को पहुंचाएंगे। क्यों? गफलत नहीं। अभी बच्चे की पढ़ाई क्या कर दिया, अगली 25-30 साल जिंदगी पता नहीं मिलेगी भी या नहीं, पता नहीं किस रास्ते में, किस गली के चौराहे में ये रूह निकल जाए और ये वहीं का वहीं ढांचा पड़ा हो। लेकिन यकीन बन चुका है कि ये तालीम इस 10-15-20 साल जिंदगी जो फर्स्ट है इसमें करेंगे, अगली लाइफ बेहतर होगी, इसके लिए यकीन है इस बात। लेकिन इसमें यकीन नहीं है कि इस जिंदगी में कुछ अमल करने हैं और आगे अनलिमिटेड जिंदगी, और जो 100% यकीनी है कब्र में पता नहीं कितना अरसा गुजर जाए, हशर का मैदान 50,000 साल नूरी टाइम है, उसके बाद जन्नत जहन्नम का फैसला हो जाएगा। अल्लाह पाक मुझे, आपको, पूरी उम्मत को बचाए और जन्नत का फैसला हमारे दाएं हाथ वालों में हमारे शुमार हो जाए। लेकिन गफलत में देखिए, थोड़ी देर के लिए आज अपनी गौर कीजिएगा, क्या ऐसा तो नहीं है कि इस 25-30 साल के लिए हम बच्चों को भी, अपने आप को भी झांकते हैं ताकि ये जिंदगी बेहतर हो जाए, और जो अनलिमिटेड जिंदगी है उसके लिए कितनी मेहनत करते हैं, बच्चों पे कितनी मेहनत करते हैं उसके लिए।
زیادہ محنت کر کے 2-3 ہزار کا ٹیوشن رکھ لی, قاعدہ ناظرہ پڑھا لیا, میرے اللہ یہ اخلاقیات کہاں جائیں گی, یہ اسلامی تعلیمات کہاں جائیں گی, یہ قرآن حدیث سنت کہاں جائے گی, وہ کہاں سے سمجھے گا. اس کو تو فزکس کیمسٹری میتھ ہم پڑھاتے ہیں تاکہ کل انجینئر بن جائے, ڈاکٹر بن جائے, کوئی اچھی جاب کر کے اپنی زندگی اچھی گزار لے. تو بھائی یہ تو ممکنہ 20-30 سالہ زندگی ہے, انلمیٹڈ کی بھی تو تیاری کروا لیں. لا نخلفو نحن ولا انت, اللہ پاک نے کہا کہ بندے میں نے بھی وعدہ کیا ہے, تم نے بھی وعدہ کیا ہے, تم نے کہا تھا کہ میں نے کہا تھا کہ بندے میری نافرمانی نہیں کرے گا, میرے حبیب کی سنت اور ان طریقوں سے خلاف نہیں چلے گا, اور اس کے بدلے میں جنت دوں گا. تو اپنے وعدے کے خلاف نہیں ہونا, میں اپنے وعدے کے خلاف نہیں ہونا. جی یہ اب آیات ہیں, ان میں ان الفاظ کو صرف دیکھنا ہے. ہوا, ہما, ہم, انتا, انتما, انتم, انا, نحن. ہوا, ہما, ہم, انتا, انتما, انتم, انا, نحن. ہوا الرحمن الرحیم. ترجمہ نہیں دیکھیے گا, کوشش کیجیے گا بغیر ترجمے کے. ہوا وہ رحمان اور رحیم پڑھ چکے ہیں, وہ بڑا مہربان ہے, دنیا میں ہر ایک کو دیتا ہے, کافر کو بھی, نافرمان کو بھی, فرمانبردار کو. الرحیم, اور قیامت کے دن انتہائی رحمت صرف اپنے نیک لوگوں کے لیے, اور رحمت کی انتہا کر دے گا. تھوڑی سی زندگی اللہ کے لیے گزار کے آ گئے, ایسی لگژری زندگی نہ ختم ہونے والی ملے گی, تو رحمت کے اندر انتہا کر دے گا اس کو. ہما اذ ہما فی الغار, اذ جب, ہما وہ دونوں, فی الغار غار میں تھے, یار غار والمزار حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ, ان کی مناقب میں کہ جب وہ دونوں غار میں تھے. پورا واقعہ سب کے ذہن میں آ چکا ہوگا کہ کیسے حضرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر میں گئے غار میں, پھر وہاں سام کا ڈسنا اور اپنے پاؤں کا نہ اٹھانا, اور قطرہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پہ گرنا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جاگ جانا. سبحان اللہ, یہ ان کے مناقب ہے. ہم وہ سب, اولئکا ہم المومنون, ترجمہ وہ سب, اولئک کا معنی بھی وہی سب, ہم کا معنی بھی وہ سب, المومنون ایمان والے ہیں, ایمان والے ہیں. انت آپ ایک, انما انت نذیر, انت انما بے شک, انت آپ ایک, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب ہے, آپ ایک نذیر ڈرانے والے ہیں. ایک جملے اس پر بات کروں گا. آج کل لوگ اکثر یہ اعتراض کرتے ہیں کہ علماء بس ان کا کام تو ڈرانا دمکانا ہی ہے, فضائل تو نہیں سناتے, یہ فضائل سنانے چاہیے, جہنم سے ڈرانا نہیں چاہیے, اللہ کے عذاب سے ڈرانا نہیں چاہیے. نہ عالم بیچارہ کیا کرے گا, وہ تو نبی کا وارث ہے. جب نبی کو اللہ کہتے ہیں انت نذیر, میرے پیغمبر آپ بشیر اور نذیر دونوں ہیں, میرے ان بندوں کو, ان بندیوں کو خوشخبری بھی دے دیں کہ میری اطاعت اور فرمانبرداری کر کے آئیں گے تو میں کیا کیا دوں گا, اور اگر نافرمانی کریں گے اور کسی غفلت کی وجہ سے شیطان کو فالو کرنا شروع کر دیں گے تو نذیر بھی ہے ڈرانا کہ نہ, وہ ایک گھڑا بھی بنا کے رکھا ہے, اگر مانو گے نہیں تو خطرناک زندگی اور خطرناک حالات سے گزرنا پڑ جائے گا. اگلا لفظ ہے انتما, انتما آپ دونوں, انتما ومن اور وہ, اتبع جو اتباع کرے, اردو کا لفظ ہے کما تم دونوں کی, الغالب غلبہ سے وہی غالب آئیں گے. انتم حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بھائی ہارون علیہ السلام خطاب ہے کہ تم جاؤ فرعون کے پاس, ڈرو مت. انتما او سامنے اشارہ, انتم تم دونوں, اور من اور وہ, اتبع جو اتباع کرے گا, فالو کرے گا, کما تم دونوں کو, غالبون وہی غالب آئیں گے. انتم جمع کا صیغہ ہے انتم, آپ سب, فہل انتم شاکرون, مجھے آپ کو اللہ نے توفیق دی ہے, واللہ اس میں میری اور آپ کی کوئی بھی ذرا بر بھی کوئی ایسی نہیں ہے کہ میں کہوں کہ میں بہت اچھا ہوں, قرآن پڑھانے کے لیے بیٹھ گیا, آپ کہیں کہ یہ تو میری ایبلٹی ہے, میری قابلیت ہے, میری سوچ ہے. نہیں, یہ اللہ کی توفیق. مجھ سے اور آپ سے اچھے لوگ ہوں گے, وقت ہوگا, سب کچھ ہوگا, توفیق نہیں ہوگی. توفیق اور رحمت اسی کی ہے. هل انتم شاکرون, بس کیا تم ہو شکر کرنے والے. اس میں ایک دو بات عرض کروں گا. روزانہ جب بھی نیکی کی توفیق ہو جائے, ایکسٹرا جو ہماری عادات سے ہٹ کرے, جیسے قرآن سیکھنے کی مل گئی, اس پر ضرور اللہ کے سامنے شکر ادا کریں گے.
वाला इन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम, हम शुक्र अदा नहीं करते, आहिस्ता आहिस्ता कोई रुकावटें बन के वो काम हमसे रह जाता है, वो नेकी हमसे रह जाती है। लिहाजा शुक्र अदा करें, अल्लाह से इस्तिग़फ़ार भी करेंगे। अल्लाह हक अदा नहीं कर सकते, तुमने तौफीक दिया है मेरे अल्लाह, तो हम इसको पूरा करेंगे। अना मैं वमा अना मिनल मुशरिकीन, और मैं नहीं हूँ शिर्क करने वालों में से। नहनु, हम सब, नहनु औलियाकुम, हम सब औलियाकुम, तुम्हारे दोस्त हैं। आयात का तर्जुमा करना ये लाजमी है, इनके जायजे में भी आती है। जी, एक मरतबा ज़मीर रिवाइज और कराइए, दोबारा मेरे साथ आप दोहराएंगे, पढ़ेंगे मेरे को फॉलो करते हुए आवाज के साथ। हुआ, हुमा, हुम, अंता, अंतुमा, अंतुम, अना, नहनु। जी, तो ये हमारे आज के सबक में ज़मीर मुनफसिल थी, ज़मीर मुनफसिल। एक दफा गौर कर लीजिएगा। अब यहाँ इनके साथ तादाद लिखिए कि कुरान करीम में ये इतनी मरतबा इस्तेमाल हुई है। हुआ हुआ 481, हुमा 2 टाइम, हुम 440 मरतबा, अंता 82 टाइम, अंतमा 1 मरतबा, अंतुम 135 मरतबा, अना 68, नहनु 86। 86 3 गायब के, 3 हाजिर के, 2 मुतकल्लिम के। सही। और यहाँ लिख दिया गया है कि हम ज़मीर बतौर ज़मीर मुनफसिल 260 मरतबा और हम ज़मीर बतौर मुत्तसिल 3454 मरतबा। इसलिए इसकी तादाद हम ज़मीर, क्योंकि दोनों एक ही है तो इसकी तादाद ज्यादा बनती है, टोटल बन जाएगी 4753। और अल्हम्दुलिल्लाह आज का हमारा ये सबक नंबर 1 मुकम्मल हुआ। इसमें कुछ मेरे लिए आपके लिए गुजारिशात है कि असल मकसद है कुरान को समझना, उस पर अमल करना। अल्लाह तबारक व तआला मुझे और आपको अमल की तौफीक अता फरमाए। हमारे पास 2 मिनट है, हम अगले सबक का कुछ न कुछ ऐसा पढ़ेंगे ताकि आपके लिए नए सबक में रिवाइज करने के लिए कुछ न कुछ चीज हो। आज का ये हमारा सबक मुकम्मल हुआ। अना मुस्लिमुन, अना मुस्लिमुन, नहनु मुस्लिमून। नहनु मुस्लिमून, एक मरतबा फिर पढ़ेंगे। हुआ मुस्लिमुन, हुवा मुस्लिमुन, हुमा मुस्लिमानी, हुमा मुस्लिमानी, हुम मुस्लिमून, हुम मुस्लिमून, अंत मुस्लिमुन, अंता मुस्लिमुन, अंतुमा मुस्लिमानी, अंतुमा मुस्लिमानी, अंतुम मुस्लिमून, अंतुम मुस्लिमून, अना मुस्लिमुन, अना मुस्लिमुन, नहनु मुस्लिमून। नहनु मुस्लिमून। वो एक मुसलमान है, वो एक मुसलमान है, वो 2 मुसलमान है, वो 2 मुसलमान है, वो सब मुसलमान है। वो सब मुसलमान है। आप एक मुसलमान हैं, आप एक मुसलमान हैं, आप 2 मुसलमान हैं, आप 2 मुसलमान हैं, आप सब मुसलमान हैं। आप सब मुसलमान हैं। मैं एक मुसलमान हूँ, मैं एक मुसलमान हूँ, हम सब मुसलमान हैं। हम सब मुसलमान हैं। जी, एक मर्तबा सब देख कर पढ़िएगा, इसको देख कर पढ़िएगा, गौर से पढ़िएगा। याद करने के या किस चीज को याद रखने की ये टेक्निक्स है कि आप गौर से इसको एक दफा सिर्फ मुताले की नजर से पढ़े, आवाज से नहीं। तर्जुमा देख लीजिएगा, एक दफा गौर से तर्जुमा देखिएगा। जी, उम्मीद है आपने कर लिया होगा। अब मैं इशारा करूंगा, आप इशारा भी करेंगे और साथ आवाज पढ़ेंगे। जी, हुआ मुस्लिमुन, हुमा मुस्लिमानी, हुम मुस्लिमून, अंता मुस्लिमुन,
अंतुमा मुस्लिमानी, अंतुम मुस्लिमून, अना मुस्लिमुन, नहनु मुस्लिमून। जी, तर्जुमा करेंगे। वो एक मुसलमान है, वो दो मुसलमान हैं, वो सब मुसलमान हैं। आप एक मुसलमान हैं, आप दो मुसलमान हैं, आप सब मुसलमान हैं। मैं एक मुसलमान हूँ, हम सब मुसलमान हैं। जी, अब मैं उर्दू अल्फाज पढ़ूंगा, आप अरबी अल्फाज पढ़िएगा। वो एक मुसलमान है, हुआ मुस्लिमुन, वो दो मुसलमान हैं, हुमा मुस्लिमानी, वो सब मुसलमान हैं। हुम मुस्लिमूना, आप एक मुसलमान हैं, अंता मुस्लिमुन, आप दो मुसलमान हैं, अंतुमा मुस्लिमानी, आप सब मुसलमान हैं। अंतुम मुस्लिमूना, मैं एक मुसलमान हूँ, अना मुस्लिमुन, हम सब मुसलमान हैं। नहनु मुस्लिमूना। अब एक मर्तबा बगैर देखे कोशिश करें पढ़ने की, जहां भूल जाए वहां आप देख सकते हैं, लेकिन कोशिश करें अपनी आंखें बंद करके या अपनी नजर स्क्रीन से हटा करके और पढ़े, दिल में पढ़े, इशारा करते हुए। इशारा जरूर कीजिएगा और जहां भूल जाए आप देख सकते हैं। जी बिस्मिल्लाह, शुरू कीजिएगा। सेल्फ एग्जाम है, अपना इम्तिहान खुद लीजिएगा और जो वीडियो देखकर कर रहे हो रिकॉर्डिंग, वो वीडियो को यहाँ रोक दें और ट्राई करें।